अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम सामीन, मोहतरम नाजरीन, हम एक मजमून का मुताला कर रहे हैं जिसका उन्वान है दरवेश कामिल। इस मजमून के मुसन्निफ थे मकबूल जहांगीर साहब और ये मजमून शाये हुआ था 1983 के उर्दू डाइस्ट उनके सालनामे में ये शाये हुआ था। तो इसकी दो किस्तें मैं पढ़ चुका हूँ और तीसरी किस्त आज लेकर हाजिर हूँ, समाअत फरमाइए। पिछली किस्त में हमने पढ़ा था कि मौलाना खलील रहमान के जो जब वो यानी अपने वालिद साहब के साथ ही रह रहे थे तो उस वक्त उनके वालिद ने उनको एक उस्ताद मुकर्रर किया था हिंदी और संस्कृत का, जिनका नाम था धर्म प्रसाद, पंडित धर्म प्रसाद। तो इन्होंने भी अपना मज़हब इनके साथ रहकर मौलाना खलील रहमान साहब के साथ रहकर इतने मुतासिर हुए कि इन्होंने भी हिंदू मज़हब छोड़ के फिर इस्लाम अपना लिया था, इख्तियार कर लिया था, इस्लाम कबूल कर लिया था। और फिर उसके बाद ऐसा सिलसिला रहा कि घर में वो दिखाने के लिए घर वालों को हिंदी और संस्कृत पढ़ाते पंडित साहब, और ये जो है बाहर जाकर घर से बाहर बाग में कहीं भी बैठ कर ये कुरान को और हदीसों का उनको दर्स दे देते। और इसी तरीके से नमाज में कभी ये इमामत करते थे, कभी वो इमामत करते थे। तो इसी सिलसिले को फिर आगे बढ़ाते हुए लिखते हैं मुसन्निफ कि हमारे घर में कई नौकर थे, इनमें मवेशियों को हाँकने के लिए एक बूढ़ा दयाराम भी शामिल था। दयाराम ने मुझे बचपन में खिलाया था और मुझसे बड़ी उल्फत रखता था। एक दिन जब हम बाग में अपने मुंतखब गोशा तन्हाई में नमाज पढ़ रहे थे, खिलाफ मामूल दयाराम उधर आ गया। उसने मुझे और पंडित जी को नमाज पढ़ते देख लिया। वो वहीं बैठ गया और जब हमने सलाम फेरा तो उठकर पंडित जी के कदमों में गिर पड़ा। मालूम हुआ कि वो भी मुसलमान होना चाहता है और मुद्दतों से ये पाकीज़ा ख्वाहिश दिल में लिए फिर रहा है। दयाराम को भी हमने मुसलमान किया और अब हम 3 मुसलमान हो गए। पहले तो उनके उस्ताद पंडित जी वो मुसलमान हुए, उसके बाद अब ये दयाराम ये दूसरा मुसलमान हुआ। तो इस तरह एक टीम सी बन गई, यानी 3 मुसलमान हो गए थे हम। नमाजों में जो लुत्फ़ आता अब वो तीनों मिलके फिर जमात कर लिया करते थे, बाग में या कहीं मैदान में जाके किसी दरख्त की आड़ में, बहरहाल कहीं ना कहीं जगह ढूंढ लेते थे और वो जमात के साथ जमात बना के नमाज़ पढ़ लेते थे। तो वो लिखते हैं कि नमाजों में जो लुत्फ़ आता वो मैं बयान नहीं कर सकता। ये इन्हीं का बयान चल रहा है, मौलाना खलील रहमान का। कभी पंडित जी इमामत करते और मैं और दयाराम मुक्तदी बनते, कभी मैं इमामत करता और वो दोनों मुक्तदी होते। वालिद को भी घर भर के नौकरों ने दयाराम वालिद को भी घर भर के नौकरों में दयाराम पर सबसे ज़्यादा एतमाद था। चुनाचे जब मुझे घर से बाहर कहीं जाना होता तो दयाराम ही को मेरे साथ भेजते और यूँ अल्लाह के रहमत से मेरे तमाम मामूलात हज़्म मर्ज़ी पूरे हो जाते। वालिद का दिल अगरचे मेरी तरफ से साफ न हुआ था, ताहम उनके गैज़ो गज़ब और आए दिन की मारपीट में कमी ज़रूर आ गई थी। एक रोज़ जब मैं हिसाब के पंडित से फुर्सत पाकर मगरिब की नमाज के लिए बाग जाने की तैयारी कर रहा था, वालिद ने मुझे आवाज़ देकर अपने कमरे में बुलाया। मेरा दिल धड़कने लगा कि ज़रूर कोई ख़ास बात है। दिल ही दिल में दुरूद शरीफ का व्रत करता हुआ उनके कमरे में गया तो उन्होंने बड़े मोहब्बत से मेरा हाथ पकड़कर अपने करीब बिठा लिया और नर्म आवाज़ में कहा, नाहिर सिंह, तुम्हारे दिल में जो बात हो साफ साफ कह दो, मैं किसी किस्म की सख्ती नहीं करूँगा। मुझे बताओ तुम किस धर्म को बेहतर और सच्चा समझते हो। मैंने जवाब दिया, आप खामखा परेशान होते हैं और मुझ पर इल्ज़ाम रखते हैं, यकीन कीजिए मैं अपने ही धर्म को सही समझता हूँ। ये जुमला ऐसा था कि इसमें कोई झूठ भी नहीं था और गलत भी नहीं था। यानी दिल में तो उन्होंने यही सोचा कि जो ना और यही सोच के कहा कि मैं जो इस्लाम जिस पे ईमान ला चुका हूँ उसी को सही समझता हूँ, लेकिन इस्लाम का नाम नहीं लिया उन्होंने। सिर्फ इतना कहा
کہ میں اپنے ہی دھرم کو صحیح اور سچا سمجھتا ہوں. میرا دھرم سچا ہے اور دوسرے تمام مذاہب غلط ہیں. آپ دشمنوں کی باتوں کا اعتبار نہ کریں. کیا آپ دیکھتے نہیں کہ میرے طور طریقے کس قدر صاف ستھرے ہیں؟ میں ہمیشہ نہا دھو کر کھانا کھاتا ہوں. غرض میں نے اس قسم کی کئی باتیں کہیں جو غلط تھیں نہ جھوٹ تھیں. مانے انہوں نے بات کر دی کیونکہ وہ مصیبت کو ٹالنا تھا. والد یہ سب سن کر کچھ مطمئن دکھائی دینے لگے. انہوں نے مجھ سے کہا بیٹا تمہارا ہی دھرم سب دھرموں سے کے مقابلے میں سچا ہے اور کبھی اسے نہ چھوڑنا, اس پر جمے رہنا. یعنی وہ اپنی بات کر رہے تھے کہ ہندو مذہب پر ہی جمے رہو, وہی سب سے اچھا ہے. وہاں سے تو میں شکر کا کلمہ پڑھتا چلا آیا, لیکن چند ہی روز بعد ایک عجیب سانحہ ہوا جس نے والد صاحب کے دل میں پھر میری طرف سے غبار بھر دیا. کعبۃ اللہ اور مسجد نبوی کی دیدار کی حسرت اور اضطراب روز بروز بڑھتا جا رہا تھا, اور مجھے ایک لحظہ قرار نہ تھا. یعنی وہ جیسا انہوں نے خواہ میں دیکھا تھا کہ وہ اس کی زیارت کر رہے ہیں مکے کی, خانہ کعبہ کی, تو ان کو بہت خواہش دل میں پیدا ہو گئی تھی کہ مکہ بھی جائیں, مدینہ بھی جائیں. تو آپ لکھتے ہیں کہ کعبہ اور مسجد اللہ کی دیدار مجھے ایک روز لہذا قرار تھا. ایک روز تنہائی کے عالم میں طبیعت اس جذبے سے بے خود ہو گئی, یعنی انہیں خیال میں کھو گئے مکہ مدینے کے, اور میں گرد و پیش کے ماحول سے بے نیاز بلند آواز میں حضرت امام زین العابدین رضی اللہ عنہ کے وہ اشعار پڑھ پڑھ کر زار و قطار رونے لگا جو آپ نے میدان کربلا میں پڑھے تھے. ان کا ایک شعر یہاں انہوں نے لکھا ہے, انا نلت یا ریح صبا یومن الی ارض حرم بلغ السلامی روز فیہا نبی المحترم. یعنی اس کے معنی یوں نکلتے ہیں کہ اے ہوا, اگر تیرا جانا ہو ارض حرم کی طرف تو میرا سلام روز نبی کو بھی پہنچا دینا. یہ اس کا مطلب نکلتا ہے. چونکہ یہ عربی میں تھا تو یہ لکھتے ہیں کہ مجھے خبر نہ ہوئی کہ میری آواز کب والد کے کانوں تک گئی اور کب انہوں نے لاتوں اور گھوسوں سے میری پٹائی شروع کر دی. مارتے مارتے کہتے آتے, بدماش میری گھر میں اتنی اونچی آواز میں قرآن پڑھتا ہے. یعنی وہ ان کے والد سمجھے کہ وہ قرآن پڑھ رہے ہیں کیونکہ عربی میں تھا شعر. میں نے لاکھ کہا میں قرآن نہیں پڑھ رہا تھا, لیکن انہوں نے ایک نہ سنی اور میری ہڈی پسلی ایک کر ڈالی. نتیجہ یہ کہ ایک بار میں پھر میرے ساتھ گھر میں اچھوتوں کا سا سلوک ہونے لگا اور والد نے میری نگرانی پہلے سے زیادہ کڑی کر دی. اسی دوران مجھے معلوم ہوا کہ مولانا عبدالسمیع میرٹھ تشریف لے آ چکے ہیں. مولانا عبدالسمیع جو ان کے استاد تھے وہ وہاں سے چلے گئے ہیں. ان سے ملنے کو دل تڑپنے لگا, لیکن میرٹھ تک پہنچنے کا کوئی سامان ہی نہ تھا. ایک دن دیارام نے چپکے سے مجھے بتایا کہ تمہارے استاد مولانا صاحب رڑکی آئے ہوئے ہیں اور مسجد میں موجود ہیں. بس اتنا سننا تھا کہ میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. والد اس وقت گھر میں نہ تھے. میں نے والدہ کے پاؤں پکڑ لیے اور کہا تھوڑی دیر کے لیے باہر جانے کی اجازت دے دیں اور اس کا ذکر بعد میں والد سے نہ کریں. میں نے والدہ کے پاؤں پکڑ لیے, تھوڑی دیر کے لیے باہر جانے کی اجازت دے دیں اور اس کا ذکر بعد میں والد سے نہ کریں. والدہ پہلے تو راضی نہ ہوئی, مگر میری منت سماجت سے ان کا دل پسیج گیا اور انہوں نے اس شرط پر مجھے جانے کی اجازت دی کہ آدھے گھنٹے کے اندر اندر واپس آ جاؤں گا. میں خوشی خوشی گھر سے نکلا اور مسجد کی طرف روانہ ہوا جو ہمارے مکان سے 1 میل دور ہوگی. ابھی میں آدھے راستے میں تھا کہ میں والد کو نوکروں کے ساتھ آتے دیکھا. میں لپک کر ایک درخت کی آڑ میں ہو گیا. احساس ہوا کہ والد اس اثنا میں واپس آ گئے اور اب میری ہی تلاش میں نکلے ہیں. اب مسجد جانا مناسب نہ تھا. مجھے یاد آیا قریب ہی والد کے ایک پرانے دوست پنڈت نیکی رام رہتے ہیں. میں لپک کر پنڈت جی کے گھر میں داخل ہو گیا اور انہوں نے پرنام کر کے پاس بیٹھ گیا. پنڈت جی مجھے دیکھ کر کچھ خوش اور کچھ حیران ہوئے اور پوچھنے لگے کیسے آئے. میں نے بات بنائی کہ بہت دنوں سے آپ کو دیکھا نہ تھا اس لیے ادھر چلا آیا. ابھی یہ بات ہو ہی رہی تھی کہ میرے والد وہاں آن پہنچے اور آتے ہی ڈپٹ کر مجھ سے پوچھا گھر سے نکل کر کہاں گیا تھا, سچ سچ بتا دے ورنہ ابھی تیرا گلا گھونٹ دوں گا. میں نے کہا میں سیدھا یہیں آیا ہوں اور کہیں نہیں گیا. پنڈت نیکی رام کے جی میں نہ جانے کیا نیکی آئی کہ انہوں نے میری اس بات کی تصدیق کر دی
और ये भी कह दिया कि लड़का बहुत देर से यहाँ आया हुआ है और अक्सर मेरी बातें सुनने आ जाता है। पंडित जी की ये बात सुनकर वालिद मुतमईन हो गए और उनसे कहने लगे, आपकी बड़ी कृपा होगी अगर आप रोज़ाना रात को हमारे मकान पर आकर कथा कहा करें। पंडित जी तैयार हो गए और उसी रात वो अपना शंख बगल में दाब हमारे यहाँ आ गए। मुसलसिल 3 घंटे की उनकी कथा हुई और मैं एक गोशे में बैठा दिली दिल में दुरूद शरीफ पढ़ता रहा। पंडित ने रिवाज के मुताबिक कथा के दौरान में कई बार शंख बजाने की कोशिश की, लेकिन दुरूद शरीफ की बरकत से वो एक बार भी शंख ना बजा सके। शंख कुछ आना है, बीच बीच में वो गालिबन बजाते हैं हिंदू लोग, तो वो बजाने की कोशिश की लेकिन बजा ना सके और बाद में बड़े हैरान परेशान होकर चले गए। वालिद ने जब मुझे अरबी ज़बान में इशार पढ़ते सुना था, उनका शको शुबा फिर ज़िंदा हो गया था और वह समझ चुके थे कि मैं मुसलमान हो गया हूँ। उन्हीं दिनों एक ज़बरदस्त नजूमी रुड़की आया। बहुत लोग उससे अपना अहवाल पूछते थे। वालिद ने उसे घर में बुलाया और मुझे भी हाजिर होने का हुक्म दिया। नजूमी ने मेरे चेहरे पर निगाह डाली और उसका रंग उड़ने लगा। मैंने फ़ौरन दिली दिल में आयतल कुर्सी का वर्द शुरू कर दिया और चुपके से नजूमी पर दम कर दिया। दम करना था कि उसके हाथ पांव बुरी तरह लरजने लगे और उसके मुंह से एक लफ्ज़ तक ना निकल सका। चंद लम्हों बाद उसने जाने की इजाज़त चाहिए और घर के दरवाजे से निकलते ही ऐसा भागा कि मुड़कर भी न देखा। नजूमी की इस हरकत पर सब लोग सख्त मुताज्जिब हुए और हर फर्द अपनी अपनी बोली बोलने लगा। यानी वो नजूमी जिसको बुलाया था इन पर जादू टोना करने के लिए, वो नजूमी इनकी शक्ल देखकर और फिर इनके आयतल कुर्सी जो उन्होंने पढ़ के फूकी इसके ऊपर इसकी तरफ, तो वो इतना घबराया, ऐसी घबराहट तारी हुई कि वो एक लम्हा फिर ठहरा नहीं और उल्टे पाँव भाग गया वो नजूमी। इस वाक़े का वालिद पर गहरा असर हुआ और वालिद भी थे, वो सब देख रहे थे, वही भी परेशान हुए कि ये क्या हुआ है। उन्होंने घर में वालदा से जिक्र किया कि मुझे इस लड़के से अब खौफ आने लगा है, इसके अंदर कोई ज़बरदस्त शक्ति है। यार उनको ये शक हुआ कि कोई ना कोई इसके अंदर ऐसी ताकत है कि जिससे वो उस्ताद भी भाग गए जो लेक्चर देने आए थे, फिर ये नजूमी आया वो भी भाग गया, तो इसमें कोई ना कोई इनमें ऐसी कुव्वत है जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। चुनांचे उस रोज़ से उन्होंने मुझे मारना पीटना बहुत कम कर दिया, ताहम निगरानी उसी तरह रही। एक दिन अपने मकान की देवड़ी में उदास बैठा था और तसव्वुर बना हुआ था अपने उस्ताद मोहतरम का कि दूर से 3 पाकीज़ा सूरतों वाले आदमी मुझे दिखाई दिए। दिल बेख्तियार उनकी तरफ खिंचने लगा। इत्तेफाक से उस वक्त घर का कोई फ़र्द मेरी जानिब मुतवज्जह न था। मैं आहिस्ता से बाहर निकल गया और वो तीनों बुजुर्ग आहिस्ता आहिस्ता चलते एक खेत के करीब पहुँचे और चादर बिछाकर बैठ गए। मैं नज़दीक गया तो उठ खड़े हुए, फिर उन्होंने बारी बारी मुझे सीने से लगाया। मैंने देखा कि उनकी आंखों से आंसू जारी हैं। मालूम हुआ वो तीनों महज मुझे देखने के लिए देवबंद से तशरीफ़ लाए थे। यानी इनकी शोहरत देवबंद तक पहुंच गई थी मौलाना खलील रहमान की, तो वो वहाँ से उनको देखने के लिए आए थे, उनसे मिलने आए थे। इससे पहले मैंने उन्हें देखा था ना, उनके इस्माए गिरामी से वाकिफ़ था। उनमें से एक बुज़ुर्ग हज़रत मौलाना कासिम नानूतवी थे, बहुत मशहूर नाम है, ये मदरसा देवबंद के बानी थे ये मौलाना मोहम्मद कासिम नानूतवी। दूसरे मौलाना सादत अली और तीसरे मौलाना फैज़ उल हसन सहारनपुरी थे। तीनों बड़े आलिम थे, इनका खासा नाम है सबका। उन्होंने मुझे दीन हक़ के कबूल करने पर मुबारकबाद दी और नसीहत फरमाई कि इस राह में जितनी तकलीफ़ें आएँ उन्हें खंदा पेशानी से बर्दाश्त कर लेना। एक दिन आएगा जब ये परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी और अल्लाह तुम्हें सब्र शुक्र के एवज़ दीन और दुनिया की भलाई अता फरमाएगा। इन तीनों बुज़ुर्गों की ज़ियारत से तबीयत बेहद मसरूर हुई। क़ल्ब की तमानियत और रूह की सरशारी का क्या कहना। एहसास हुआ कि राह हक़ में अब तक जितने मसाइब झेले, हकीकत में उनकी हैसियत कुछ भी न थी, और अगर इससे भी ज़्यादा आज़माइशें आईं तो इंशाअल्लाह मैं उनमें भी पूरा उतरूँगा। ये तीनों हज़रात
ये तीनों हजरात पूरे हिंदुस्तान में मशहूर मारूफ थे और मुमकिन ही ना था कि रुड़की में उनकी आमद की खबर किसी को ना होती। आनन फानन में सैकड़ों मुसलमानों का हजूम हो गया और मैं सख्त परेशान कि मेरे सबब इन बुज़ुर्गों को तकलीफ़ होगी। इसी अवस्था में गांव कस्बे के हिंदुओं ने मुझे उन हजरात से मुलाकात करते देख लिया था। ये खबर वालिद के कानों तक भी पहुंच गई। मैं घर गया तो वो मेरे मुंतज़िर थे और उनकी आंखों में जैसे खून उतरा हुआ था। मैं समझा कि आज फिर मेरी खैर नहीं, बुरी तरह मरम्मत होगी। चुनाचे मैंने जेर लब कलमे तैयबा का वर्द शुरू किया और घर के अंदर चला गया। वालिद अपनी जगह बैठे मुझे देखते रहे और खिलाफ मामूल उन्होंने उस वक्त कुछ न कहा। मैं सीधा अपने कमरे में गया और चारपाई पर लेट लेट गया। थोड़ी देर बाद आहट हुई। मैंने गर्दन उठाकर देखा तो वालिद थे। उन्होंने आते ही अंदर कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया और चटकन चढ़ा दी। मैं समझा अब आफत टूटेगी और लिहाजा मैं पिटने के लिए तैयार हो गया। लेकिन मैं कतई हैरान रह गया जब वालिद ने सर से अपनी पगड़ी उतारी और मेरे कदमों में रख दी। मैं जल्दी से पीछे हट गया। मैंने कहा, ये आप क्या कर रहे हैं? वो भर्राई आवाज़ में बोले, बेटा, मेरी आबरू रख लो, मुझे लोगों में रुस्वा ना करो। तुम अपने घर में जो चाहो करो, मगर जब तक मैं ज़िंदा हूँ खुलकर ऐसी हरकतें ना करो जिनके सबब मुझे बदनामी और शर्मिंदगी से दो चार होना पड़े। ये कहते ही वो धाड़े मार मार कर रोने लगे और इस कदर रोए कि हिचकी बंद गई। मैं दमबख्त था, कुछ अकल में ना आता था कि क्या करूं। बाप की मोहब्बत जो एक तबी चीज़ है मेरे अंदर जोश करने लगी और मैंने उनसे कहा, अच्छा, आइंदा आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ना करूँगा। ये सुनकर वो खुश हुए और अपने आंसू पोंछने लगे। मैंने पगड़ी दोबारा उनके सर पर रख दी। अगले ही रोज़ वो सूरज निकलने के वक्त मेरे पास आए और कहने लगे, नाहिर सिंह, तूने वादा किया था कि मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कोई काम ना करेगा और जो मैं हुक्म दूंगा उसकी तामील करेगा। मैंने कहा, आपकी पहली बात का मैं इकरार करता हूँ कि आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कोई काम ना करूँगा। अलबत्ता मैंने ये वायदा नहीं किया कि जो हुक्म आप देंगे उसकी भी तामील करूँगा। खैर, आप फरमाइए। उन्होंने कहा, मेरे साथ बाहर चलो और सूरज देवता को हाथ जोड़कर प्रणाम करो। सूरज को भी देवता समझते हैं बाज़ हिंदू। तो कहा कि उनके वालिद ने कहा कि मेरे साथ चलो और सूरज देवता को प्रणाम करो, मैंने उनके साथ में सजदा करो हाथ जोड़कर, तब मैं जानूं कि तुम्हें मेरी खुशी अजीज़ है। ये सुनते ही मैंने उनसे कहा कि ये हरकत मुझसे ना होगी, आप मुझे जान से मार डालें। अगर मैं सूरज को प्रणाम करूं तो इससे आपका क्या प्रणाम ना करूं तो इससे आपका क्या बिगड़ता है और कौन सी बदनामी होती है? वालिद चंद लहजे चुपचाप मेरी सूरत तकते रहे, फिर कुछ कहे बगैर वापस चले गए। वालिद मकान के निचले हिस्से में रहते थे और मेरा कमरा ऊपरी मंजिल में था। मेरे कमरे में लकड़ी का एक संदूक रखा रहता। इसमें दीनी किताबें भरी हुई थी। इन्हीं में नहायत उम्दा किताबत का कुरान मजीद भी था। एक मरतबा रात के वक्त सिराज सालिकीन का मुताला कर रहा था कि वालिद ने नीचे से आवाज़ दी कि आधी रात हो गई, चिराग गुल करो, सो जाओ। मैंने इस अंदेशे से वालिद ऊपर कहीं ना आ जाए जल्दी से चिराग बुझाया और घबराहट में सिराज सालिकीन वहीं संदूक के ऊपर रख दी, यानी वो अंदर रखना भूल गए। हालांकि मैं हमेशा ऐसी किताबें संदूक में मुकफ़ल करके रखता था। अभी मैंने चिराग बुझाए था कि वालिद ऊपर आकर कहने लगे, मुझे बताओ इस वक्त तुम क्या कर रहे थे? मैंने दोबारा चिराग जलाया और कहा कि एक ज़रूरी किताब देख रहा था। इतने में उनकी नज़र सिराज सालिकीन पर पड़ गई। झट किताब उठा ली। उसे देख कर एकदम आग आग बुगला हो गए। फ़ौरन मेरे छोटे भाई को बुलाया और उससे पूछा, ये किताब किसकी है? भाई ने गंगा जल की कसम खाते हुए कहा, मेरे बारे में। कहा कि ये किताब उनकी नहीं और न उनके पास कभी कभी देखी। अगर इनकी होती तो किसी न किसी वक्त मेरी नज़र पड़ती, क्योंकि उनकी अक्सर किताबें मैं देखा करता हूँ। ये सुनकर वालिद ने उसी वक्त बाहर से उस मुसलमान मुंशी को तलब किया जो हमारे यहाँ मुलाजिमत करता था। वालिद ने उसे डांटते हुए कहा, तूने अपनी किताब यहाँ लाकर किस लिए रखी थी? मुंशी जी, अगर मुझसे हमदर्दी रखते और बाहरा उन्होंने मुझे वालिद के गज़ब से बचाया था, अगरचे मुझसे हमदर्दी रखते थे और बारहा उन्होंने मुझे वालिद के गज़ब से बचाया था, लेकिन उस रोज़ मुंशी जी भी घबरा गए। उनके मुंह से निकल गया कि किताब मेरी है ना, मैंने यहाँ ला कर रखी है। बस ये जवाब बहुत था। वालिद ने किताब उठाई और नीचे ले आकर उसे आग दिखा दी।
میں اپنی محبوب اور قیمتی کتاب نظروں کے سامنے جلتا دیکھتا رہا اور دم نہ مار سکا، تاہم آنکھوں میں آئے ہوئے آنسو نہ روک سکا۔ والد نے اسی پر اکتفا نہ کیا، بلکہ اپنے سامنے کتاب اچھی طرح خاکستر کرنے کے بعد پھر میرے کمرے میں آئے اور مطالبہ کیا، یہ صندوق کھول کر دکھا، اس میں کون کون سی کتابیں ہیں؟ اب تو میرا خون خشک ہو گیا۔ میں جانتا تھا کہ اگر صندوق کھول دیا تو کوئی کتاب نہ بچے گی اور نہ قرآن مجید بے حرمتی سے محفوظ رہے گا۔ غرض اس لمحے اللہ کو یاد کیا اور مصمم ارادہ کر لیا کہ خواہ کچھ ہو صندوق تو نہ کھولوں گا۔ والد نے جب دیکھا کہ میں صندوق کی کنجی دینے کو پر تیار نہیں تو انہوں نے لکڑی اٹھا کر مجھے مارنا شروع کر دیا اور اس وقت تک پیٹتے رہے جب تک لکڑی ٹوٹ نہ گئی۔ پورے گھر میں کوہرام مچ گیا، پاس پڑوس والے بھی جاگ گئے۔ والدہ ہمیشہ کی طرح اس مرتبہ بھی پشت پناہ بن گئیں اور والد سے کہنے لگیں، آپ کو شرم نہیں آتی کہ جوان بیٹے پر ہاتھ اٹھاتے ہیں؟ جب اسے پڑھنا لکھنا سکھایا ہے تو کتابیں نہیں پڑھے گا تو اور کیا بھاڑ جھونکے گا؟ والدہ نے ان کی فیور کی۔ والد اس وقت تک تو بکتے جھکتے نیچے اتر گئے، مگر یہ بھی کہہ گئے کہ صبح صندوق نہ کھولا تو اسے بھی یوں ہی آگ لگا دوں گا۔ میں جانتا تھا کہ وہ بےحد ضدی شخص ہیں اور ایسا یقیناً کر گزریں گے، چنانچہ میں نے منشی سے کہا، اس صندوق میں دینی کتابوں کے علاوہ قرآن مجید بھی بند ہے، اگر اسے کچھ صدمہ پہنچا تو قیامت کے روز تم اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ جس طرح ممکن ہو یہ کتابیں اور قرآن مجید یہاں سے نکال کر کسی محفوظ مقام پر پہنچا دو۔ خدا منشی جی کو جزائے خیر دے کے انہوں نے منہ اندھیرے موقع پا کر تمام کتابوں اور کلام پاک کی ایک گٹھری سی بنائی اور سر پر اٹھا کر لے گئے۔ اس کے بعد میں نے صندوق میں ہندی حساب سنسکرت وغیرہ کی کتابیں بھر دیں تاکہ والد اسے کھولیں تو انہیں اطمینان ہو جائے۔ لیکن اگلے روز والد نے صندوق تو نہ کھولا، مجھے حکم دیا کہ ان کے ساتھ میہوڑ چلوں۔ میہوڑ روڑکی سے 10-12 کوس دور ایک چھوٹا سا گاؤں ہے، وہاں ان کے ماتحت سینکڑوں کاریگر کام کیا کرتے تھے۔ والد خود تو گھوڑے پر سوار ہوئے اور مجھے اذیت دینے کے لیے پیدل چلنے کا حکم دیا۔ میرے لیے بھی راحت ہی تھی۔ میہوڑ پہنچ کر انہوں نے اپنے آدمیوں کو تاکید کی کہ یہ لڑکا دن رات تمہارے ساتھ رہے گا اور کوئی شخص یا مسلمان اس کے قریب بھی نہ بھٹکنے پائے۔ اس کا کھانا پینا بھی تمہارے ساتھ ہی ہوگا اور تم اسے بڑھئی کا کام سکھاؤ۔ ان لوگوں نے والد کے حکم کی تعمیل کی اور مجھے کام سکھانا شروع کر دیا۔ ساتھ ساتھ وہ کفر و شرک کی باتیں بھی سناتے رہتے۔ رات کو جب یہ لوگ تھک ہار کر سو جاتے تو میں نگرانی کرنے والوں سے کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر نہر پر چلا جاتا اور دن بھر کی نمازیں رو رو کر ادا کرتا۔ بارگاہ الہی میں دعا کرتا کہ اس مصیبت سے نجات دے۔ 6 برس بعد جب میں نے اسلام کا اعلان کیا، اس وقت تمام نمازوں کی دوبارہ قضا ادا کی۔ بہرحال اس ماحول میں میری جان سخت عذاب میں تھی۔ بہت عرصہ اسی طرح گزرا، پھر ایک روز اللہ نے نجات کی صورت پیدا کر دی۔ والد آصف نگر کے قریب کسی کام کے انجام دہی کے سلسلے میں نہر پر گھوم رہے تھے، اچانک پل کے اوپر سے گر گئے۔ چونکہ نہر میں کچھ پانی تھا اس لیے جان تو بچ گئی، پھر بھی خاصے زخمی ہوئے۔ بے ہوشی کی حالت میں چارپائی پر ڈال کر گھر لائے گئے۔ ہوش میں آتے ہی انہوں نے میرے بارے میں دریافت کیا اور کہا، میرا بڑا لڑکا کہاں ہے؟ اسے جلدی میرے پاس لاؤ، اس کی صورت تو دیکھ لوں، آج کل نہ معلوم کس وقت میرا دم نکل جائے۔ میں نے اسلام کی کتاب جلائی، لڑکے کو مارا پیٹا اور قید کیا۔ میرے ساتھ جو کچھ ہوا یہ اسی کا نتیجہ ہے۔ ادھر تو والد کے خیالات میرے بارے میں نرم ہو رہے تھے اور ادھر بعض متعصب ہندو پنڈتوں نے بھی ان کے کان بھرے اور کہا، اگر آپ نرم پڑیں گے تو لڑکا یقیناً مسلمان ہو جائے گا، اسے ہمارے حوالے کر دیجیے۔ چنانچہ والد نے مجھے حکم دیا کہ پنڈتوں کے پاس بلا ناغہ حاضری دیا کرو۔ ان میں ایک پنڈت جی بڑے بھاری وگیان اور جوگی تھے، ان کے بارے میں مشہور تھا کہ کالا جادو بھی جانتے ہیں اور ہمزاد قبضے میں کر رکھا ہے۔ وہ کبھی کبھار قصبے کے ہندو اور مسلمانوں پر روٹ ڈالنے کے لیے شعبدے اور طرح طرح کے کرتب دکھایا کرتے تھے۔ کبھی بے موسم کے پھل منگوا رہے ہیں، کبھی جھاڑ پھونک کر کسی ناقابل علاج مریض کو ٹھیک کر رہے ہیں۔ ہندو تو ان کے قدر گرویدہ تھے کہ بے تکلف پنڈت جی کو سجدہ کرتے۔ ایک شام مجھے وہ اپنے ساتھ جنگل میں لے گئے، وہاں ہوں کا عالم تھا، اندھیرے تیزی سے بڑھتا جا رہا تھا۔ اگرچہ میں بارہا ادھر سے آ چکا تھا لیکن اس شام مجھے خاصا ڈر لگا۔ میں نے دیکھا پنڈت کا رخ مرگھٹ کی طرف ہے،
جب زیادہ ہی خوف محسوس ہوا تو میں نے دل ہی دل میں آیت الکرسی کا ورد شروع کر دیا. اس طرح خوف دور ہوگا. مرگھٹ سے ادھر ہی پنڈت رکا اور ایک جگہ بیٹھ گیا. اس نے مجھے بھی سامنے بیٹھنے کا اشارہ کیا. میں نے محض انگلی کے اشارے سے اپنے گرد گرد دائرہ بنایا اور اس دائرے کے اندر سمٹ کر بیٹھ گیا. پنڈت نے تھوڑی دیر بعد میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھا اور کہا, سچ بتاؤ تمہارے اندر کون سا کمال ہے؟ اپنے دل کی بات مجھ پر واضح کرو. اس کی بات سن کر میں نے پہلے تو متوکل اللہ درود شریف ہو کر درود شریف پڑھا. پھر جواب میں کہا, پنڈت جی ہوشیار ہو جائیے, میں اپنی باتیں آپ کو بتاتا ہوں, سنیے. میں حب سے دم کرتا ہوں, خناس پر قابو پا کر اسے جلا ڈالتا ہوں, پھر اپنے محبوب کے خیال میں کھو جاتا ہوں, خود کو بالکل فنا کر دیتا ہوں, صرف اسی کی ذات رہ جاتی ہے اور سمت اسی کا جلوہ نظر آتا ہے. اور واقعہ یہ ہے کہ اس کی واقعی ذات کے سامنے ہمارے فانی وجود کی حقیقت کیا ہے؟ ہر سانس کے ساتھ اسی کا تصور ہے. اس کی یاد سے ایک لمحہ غفلت کفر سمجھتا ہوں. اگر دل میں محبوب کے سوا کوئی خیال آ بھی جاتا ہے تو اس کو ضربوں سے پامال کر ڈالتا ہوں. میری ہستی محبوب کے لیے فنا ہو گئی اور میں نے خود کو مٹا دیا ہے. آؤ ہم دونوں گردن جھکا کر بیٹھیں اور ایک دوسرے کو اپنا اپنا کرتب دکھائیں. یہ کہہ کر میں نے لاہور پڑھی اور پنڈت پر دم کر دیا. وہ تھر تھر کانپنے لگا اور اس کی ساری جادوگری دھری کی دھری رہ گئی. جب کچھ سنبھلا تو کہنے لگا, اچھا اپنے کرتب کا نام تو بتاؤ. میں نے کہا, ایک تو حبس دم ہے اور دوسرا پاس انفاس, یہ اور تیسری چیز محبوب کے نام کی ضرب ہے. اس نے دریافت کیا کہ ضرب میں تم کس کا نام لیتے ہو؟ میں نے کہا, وہ نام تم کو کس طرح بتا دوں, وہ زبان سے دل میں اتر چکا ہے. تم لوگ تو جوک کے بڑے بڑے کرتب دکھاتے ہو, ہمت ہے تو اپنے جوک سے معلوم کرو کہ وہ کون ہے. میری بات سن کر پنڈت حیران اور اس کا ہمزاد مزمل ہو گیا. ہمزاد نے پنڈت سے پوشیدہ طور پر کہا, یہ لڑکا میرے قابو میں آنے والا نہیں ہے. اس کے کام میں بہت طاقت ہے اور اس کے مقابلے میں میرے کرتبوں اور تمہارے جادو ٹونے کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تو یہ صورت ایک تیسری اور آخری کوشش انہوں نے اس طرح کر لی کہ ان کو سدھار سکیں اور ان کو اسلام سے پلٹا سکیں. لیکن وہ انہوں نے اس طریقے سے ہمت سے کام لے کر ان کا مقابلہ کیا اور ان کو بھی زیر کر لیا. باقی حوال انشاءاللہ آئندہ تصویر. اجازت دیجیے, فی امان اللہ.